बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद जमील है और आज हम वो कमर का जो मैं पहले 3 लेक्चर दे चुका हूँ उसी के तसलसल है। आज का हमारा मौजू है सर्वाइकल डिस्क प्रोलैप्स। सर्वाइकल के नाम से आप समझ गए होंगे कि ये गर्दन की प्रॉब्लम हैगी। इसमें जैसे मैं पहले बता चुका था, गर्दन में 7 मोहरे होते हैं या 7 वर्टेब्रा होते हैं। अब सर्वाइकल डिस्क प्रोलैप्स में होता क्या है कि इसकी जो स्पाइनल डिस्क और इसके जो लिगामेंट होते हैं वो बिल्कुल ठीक होते हैं, लेकिन डिस्क में अगर बल्ज पड़ जाए और बल्ज पड़ने के बाद ये स्पाइनल कॉर्ड को प्रेस करे या पेनिट्रेट करे तो जाहिर है कि फिर वो दर्द शुरू हो जाता है। और ये दर्द जो होता है वो दोनों शोल्डरों में भी जा सकता है, दोनों हाथ की तरफ भी जा सकता है। फिर इसमें नमनेस भी हो सकती है, फिर इसमें सनसनाहट जैसे टिंगलिंग सेंसेशन कहते हैं वो भी हो सकती है। अच्छा चीज़ और भी ये ख्याल करें कि इसमें कभी कभी दर्द ऐसा होता है जैसे करंट की तरह, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे करंट निकल रहा है। जाहिर है क्योंकि उसकी वजह ये है कि इसका ताल्लुक जो है वो नर्व से रहेगा। जब नर्व दबती है तो जाहिर है कि फिर आपका जो सेंसेशन है जो जाती है ऊपर दिमाग की तरफ, तो इसका जो दर्द होता है वो बिल्कुल ऐसा होता है कि जैसे करंट निकल रहा है। तो ये भी चीज़ हो सकती है। फिर दर्द इसमें क्या अलामत होती है, मैंने आपको बताया कि दर्द जो है ये कम भी हो सकता है, शदीद भी हो सकता है, दरमियाने दर्जे का भी हो सकता है। और इसके कॉजेज क्या होते हैं? अब ये इसके जो कॉजेज हैं इसमें या तो ये होता है कि एज फैक्टर के साथ साथ जो है वर्टेब्रा में चेंजेस आनी शुरू हो जाती है। जैसे मैंने पहले बताया था कि वर्टेब्रा जो है वो खुश्क हो जाते हैं और सिकुड़ जाते हैं। फिर इन दोनों में वर्टेब्रा के दरमियान में जो गैप है वो भी ख़त्म हो जाता है। फिर उसके बाद ये कि ऑस्टियोफाइड निकलते हैं। फिर ये इसमें, लेकिन इसमें ये होता है कि खुदा ना खाते कभी कोई किसी को चोट लग जाए या झटका आ जाए, बहुत शदीद किस्म का झटका आ जाए गर्दन पे, या गर्दन पे बहुत ज़्यादा तरीके से चोट लगे, ऊपर से गिरे या कुछ हो, तो खुदा ना खास्ता अगर वो वर्टेब्रा जो है यानी जो बॉडी उसकी जो है वो प्रोट्रूड करे स्पाइनल कॉर्ड पे, तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। और फिर उसमें ये चीज़ें जो मैंने आपको जो कंप्लेन की बताई थी कि जो क्या क्या अलामत होती हैं वो हो सकता है। अब इसका क्या इलाज है? इलाज तो यही है कि ज़ाहिर है पहले सबसे पहले ये देख लेते हैं कि इसको कैसे डायग्नोज करेंगे। डायग्नोज करने का तरीका यही है कि पहले तो जाहिर है कि पहले इसका एग्जामिन किया जाता है। जो भी डॉक्टर है वो पहले एग्जामिन करेगा, आपकी नेक को मूव करके देखेगा कि कितनी स्टिफनेस है, इसकी मूवमेंट कहाँ तक रेस्ट्रिक्शन है। वो पीछे आगे पीछे गर्दन को घुमा के उसके बाद दाएं बाएं घुमा के गर्दन को देखेगा और बड़ी जेंटली तौर पे देखेगा। जाहिर है कि कभी कभार तो इतना ये इसमें इतनी स्टिफनेस होती है कि इसको मूव करना भी बहुत दर्द करता है। तो ये सब चीज़ें देखेगा। फिर उसके बाद फिर एक सिंपल सा एक्सरे भी करा सकता है। फिर एक्सरे के बाद ये कि जो असल जो रिपोर्ट मिलती है वो MRI से मिलेगी। MRI से ये होता है कि वो एक कंप्लीट रिपोर्ट मिल जाती है कि एक, और दूसरा ये कि ये आपको पता चल जाता है कि ये जो है कहाँ से ये वर्टेब्रा जो है प्रोट्रूड कर रहा है स्पाइनल कॉर्ड को। तो ये डायग्नोसिस का तरीका है। अब इसमें क्या ट्रीटमेंट देंगे? ज़ाहिर है कि ट्रीटमेंट का तरीका यही है कि एक तो हम क्या कहते हैं दर्द कम करने के लिए दवाइयाँ देंगे, और दर्द कम करने के लिए जो दवाइयाँ देते हैं उसमें हम वही जो पहले भी मैं दूसरे लेक्चरों में बता चुका हूँ, आइबुप्रोफेन है, नेप्रोक्सिन है, मसल रिलैक्सेंट देते हैं। फिर इसके अलावा ये कि एसिटामिनोफेन जैसे पैरासीटामोल पैनाडोल है वो दे सकते हैं। लेकिन जाहिर है कि उसमें इतना ज़्यादा अफेक्ट यानी अफाका नहीं होगा जितना कि दूसरे। लेकिन हमें ये दवाइयों के साथ साथ ये भी देखना पड़ेगा कि ये जो है इसके इलाज से इतना जल्दी फ़ायदा भी नहीं होगा, और दूसरा ये कि ये लंबा इलाज चलता है। तो जाहिर है कि हम ऐसी दवाइयाँ देंगे कि जो मैदे को भी नुकसान न करे और जो गुर्दे को भी नुकसान न करे। तो इसके बाद ये कि इसका मसाज कर सकते हैं। फिर ये कि हम हॉट फॉर्मेंटेशन दे सकते हैं, गर्म पानी की बोतल आप लगाएं, उससे भी फ़ायदा होता है।
پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ سافٹ کالر ہم یوز کر سکتے ہیں گے. اس سے یہ ہے کہ گردن کی جو موومنٹ ہے وہ ایک طرح سے ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے گی. اور یعنی اگر آپ سافٹ کالر نہ پہنیں اور خدا نہ خاصہ کوئی جھٹکا لگ جائے یا کچھ ہو جائے تو ظاہر ہے کہ وہ موومنٹ اتنی زیادہ ہو تو خدا نہ خاصہ کہیں یہ نہ ہو کہ اسپائنل کارڈ کو بہت زیادہ نقصان پڑے اور پتہ چلا کہ زندگی بھر کے لیے جو ہے آدمی کا جو ہے خدا نہ خاصہ کوئی فالج کا اثر ہو جائے یا وہ عادت دوسری کمپلیکیشن ہو سکتی ہیں گی. تو سیف سائڈ پہ تو سب سے پہلے یہی ہے کہ اگر سروائکل ڈسک پرولیپس کسی کو ہو تو یا کوئی سروائکل اسپونڈیلوسس بھی ہو تو بہتر سیف طریقہ یہی ہے کہ اگر ڈرائیو کریں یا کوئی ایسا کام کریں تو اس میں جو ہے پھر سافٹ کالر یوز کر لیں. ہارڈ کالر بھی آتا ہے لیکن ہارڈ کالر جو پہننا ہے وہ اتنا مشکل نہیں ہوتا. سافٹ کالر آپ پہنے اس کے بعد پھر یہ گا کہ جب رات کو سونے کا ٹائم ہو اس کو نکال لیجیے گا. اور پھر یہ گا کہ آج کل سروائکل پلو بھی آتے ہیں, تکیے جو ہیں وہ اچھے مل جاتے ہیں جو گردن کی ہڈی کے بھی ہوتے ہیں. کسی جگہ آپ پوچھیں کہ اگر خدا نہ خاصہ سروائکل پرابلم ہے تو سروائکل پلو یوز کر سکتے ہیں گے. تو یہ سب چیزیں یوز کیجیے گا. مجھے امید ہے کہ اس سے فرق پڑے گا. ایک چیز کا اور خیال کیجیے گا, میں اور آپ کو بتا دوں کہ سروائکل کا جو درد ہوتا ہے گا یہ ہاتھوں کے علاوہ کبھی کبھی سینے کی طرف بھی آتا ہے گا, اور اس کا درد بھی بالکل کبھی کبھار ایسا لگتا ہے جیسے خدا نہ خواستہ انجائنا یا ہارٹ کا درد ہو. تو اس چیز کا خیال کیجیے گا, خاص طور پہ جو وہ پیشنٹ جن کو دوسری بیماریاں بھی ہیں جیسے ڈائبٹک ہے یا ہائپرٹینسو ہے یا کارڈیک ہے. تو اس چیز کا خیال کیجیے گا کہیں یہ نہ ہو کہ وہ یہ سمجھیں کہ صاحب سروائکل کا درد ہے اور پتہ چلا خدا نہ خاصہ کارڈیک کا, اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کارڈیک کا درد نہیں ہوتا, وہ سروائکل کا ہوتا ہے. تو اس چیز کا احتیاط کیجیے گا, اور اس کے لیے بہترین یہی ہے کہ اگر خدا نہ خاصہ جب بھی درد ہو تو اسپتال میں جا کے آپ اپنا ایک ایکسکلوڈ کرا لیں گے, خدا نہ خاصہ یہ کوئی کارڈیک پرابلم تو نہیں ہے. تو یہ چیز کا میں نے اس لیے بتا دیا کہ یہ بہت سے لوگوں کو شاید پتہ نہیں ہے, اسی لیے میں نے یہ بات بتا دی. اب یہ اس کے علاوہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو سب چیزیں بتا دی. اب اس میں احتیاط یہی ہے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کالر یوز کریں, پھر زیادہ وزنی وزن نہ اٹھائیں. وزن آ کر آپ اٹھاتے ہیں تو تھوڑا وزن اٹھائیں, اور وہ بھی یہ کوشش کریں کہ وہ گھٹنے جب وزن اٹھائیں تو اس کا زور جو ہے وہ گردن پہ نہ پڑے بلکہ گھٹنے پہ پڑے اور پیروں پہ پڑے. لیکن یہ کہ سیدھے اس کا وزن جو ہے ریڑھ یعنی گردن کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس کے اوپر نہ پڑے. تو یہ چیز کا خیال کیجیے گا. اس کے علاوہ آخری ہمارے پاس آپشن بکتا ہے سرجری کا, کہ اگر دوائیوں کے اور دوسری چیزوں سے فرق نہیں پڑے تو ظاہر ہے کہ آخری جو ہے وہ سرجری کا آپشن ہوتا ہے گا. سرجری میں یہ ہوتا ہے گا کہ جس جگہ پہ جو اسپائنل کارڈ ہے وہ پروٹروٹ کر رہی ہے, جو ورٹیبرا جو ہے وہ پروٹروٹ کر رہا ہے گا اسپائنل کارڈ کو, تو وہ اس جگہ سے جو وہ ہڈی کو نکال دیتے ہیں گے تاکہ اس کے اوپر وہ پریشر نہ پڑے اور جو پریشر کی جو سمٹم ہے وہ ختم ہو جائے. تو ان تمام چیزوں کا میں نے آپ کو سب چیزیں بتا دی ہیں گی. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا. ایک چیز کا خیال کیجیے گا کہ اگر خدا نہ خواستہ جہاں آپ محسوس کریں کہ یہ بہت زیادہ پرابلم ہو رہی ہے یا کچھ اس طریقے کا کہ علاج سے فائدہ نہیں ہو رہا یا خدا نہ خواستہ کوئی کمپلیکیشن ہو, تو میرا مشورہ یہی ہے کہ فوراً کسی اسپیشلسٹ کو یہ ایپ میں جا کے دکھا دیجیے گا. مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا لیکچر پسند آیا ہوگا. اپنے دوستوں کا, اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.